बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। बहरहाल जनाब, वो केस भी अब अपने अंजाम को पहुंच गया जिसको बनाने वाले भी जानते थे कि ये केस बिल्कुल मुर्दा है, बल्कि लाशा है, जिसको कोई स्टीरॉयड दे के खड़ा करने की कोशिश की जा रही है। इस केस पर मीडिया की जिन जिन लोगों ने स्क्रीन्स को रंगीन किया था वो भी जानते थे कि इस घोड़े में बिल्कुल भी कोई दम नहीं, और ये बड़ी मुर्दा हालत में, कोई सर पैर नहीं है। और इसके अलावा इस केस पे कुछ लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, अगर आपको नहीं याद तो देख लीजिएगा। वो भी ये जानते थे कि ये बिल्कुल सियासी केस है, महज सॉफ्टवेयर अपडेट करना है इमरान खान साहब का, शाह महमूद कुरैशी का। हम बहुत पहले कह चुके थे। अब मैं साइफर के खुफिया क्या बोलूँ, वो जो समातें हो रही थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वो स्पोर्ट चल रही थी, मैं क्या बोलूँ आपको। मेरे ख्याल से इतनी ज़बरदस्त तरीके से इखलाकी कानूनी छितरौल हुई है उन तमाम की जो इसके ऊपर बाकायदा पार्टी और फिर मुंह से झागे और रालें निकल रही थी। मैं जहाँ तक कह रहा हूँ कि आज घर से ना ही निकले तो बेहतर होगा। मुझे ऐसा लगा, क्योंकि मैं भी आपके सामने जब चीज़ें रखूँगा आप हैरान हो जाएंगे कि मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ। ये मैं सिर्फ एक सॉफ्टवेयर अपडेट करना था जी इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब का। बेचारा प्रिंसिपल सेक्रेटरी को 20-21 दिन आज़म खान को छुट्टियों पर भेजा गया, वो लहनी सुकून लेते रहे और गवाह बनाया। क्या बना? और कोई बताए इन कैमरा समात में, आपको यही तो बता देना, इन कैमरा समात में अडयाला में क्या हो रहा था जब केस ही नहीं था। कौन कह रहा था 14 साल कैद, फांसियां, उम्र कैद ये होने जा रही है इसमें। ये जज साहब कह रहे हैं कि आपको पता है इसमें ये सजा होती है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रहा है। कोई अबुल हसरान जुल्कुरनैन साहब से पूछे ना, भाई अब क्या करना है। कौन सा एक तरह एल्फ्रेड हिचकॉक का नावल चला रहे थे आप अंदर, क्या चीज़ें थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई सवाल करे, शायद मेरा ख्याल उनके घर वाले करेंगे। मैं सैफर केस में इमरान खान साहब की ज़मानत नहीं हुई, मुझे लगता है लगा क्या, अदालत में जिस तरीके से इस समात के दौरान कह के और ठट्ठे हुए हैं ना प्रोसिक्यूशन के ऊपर, जिन्होंने ये केस बनाया था, ये केस उड़ गया हुआ है, ख़त्म है। अब सिर्फ एक दाग है पाकिस्तान के वो कहते हैं ना सियासी केसों के अंदर, एक ये भी एक दाग है। कुछ पॉइंट्स आपके सामने शेयर करता हूँ जी। इस केस में ज़मानत का यकीन खैर सुबह से समात से अंदाज़ा हो गया था, और समात में ये तासुर भी मिल चुका था। इवन ज़मानत का जज के रिमार्क साहब से भी बहुत हद तक अंदाज़ा हो गया था। अदालत में जस्टिस तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिन्नल्लाह साहब जी, उन्होंने सबसे पहले ये यकीन हासिल किया, सबसे पहले 15 मिनट में, कि सैफर दरअसल था ही कुछ नहीं जो इमरान खान साहब ने लहराया था, वो कहीं और था। ठीक है जी। उन्होंने बताया जी कि अगर ये जाहिर किया जी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को खुफिया कोड वाला बरासला मिला ही नहीं है कभी, वो खुफिया कोड वाला सैफर इमरान खान साहब को मिला ही नहीं। ठीक है जी। सिर्फ और सिर्फ एक तर्जुमा दिया गया था जिसको इमरान खान साहब ने लहराया था, और वो तर्जुमा कभी भी सैफर नहीं कहलाता। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, वो कहीं भी सैफर नहीं कहलाया जा सकता। ठीक है जी। इसके अलावा जस्टिस तारिक मसूद साहब ने कहा अगर सैफर गुम हो गया था तो पहले भाई यही बता दें कि सलामती कमेटी, सलामती कौंसिल के इजलास में उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने क्यों नहीं बताया कि सैफर गुम हो चुका है। तो किसके ऊपर ये इजलास हो रहे थे। ठीक है जी। उन्होंने कहा ये केस दस्तावेज़ पर सलामती कौंसिल का इजलास बुलाया गया था, तो चलो वो पॉइंट ही बता दें कि कौन से पॉइंट थे जिस पर यह इजलास बुलाया गया था। 1 माह तक, अदालत भी बड़े अच्छे से जानती है, 1 माह तक आज़म खान क्यों खामोश रहा। क्या आज़म खान शुमाली इलाका जात में चला गया था, क्योंकि इससे पहले कुछ लोग गायब होते हैं ना, गायब होने के बाद कहते हैं हम ज़रा साइड शुमाली इलाका जात में एंजॉय कर रहे थे, रिलैक्स कर रहे थे। उन्होंने कहा अदालत को भी पता है कहाँ जाते हैं। तो अदालत ने उधर ही सैफर केस ख़त्म कर दिया। यानी जैसे ही जब ये बातें होगी ना तो मुझे इतना अंदाज़ा हो गया था कि सैफर केस ख़त्म हो गया। हाँ, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ये तो पहले बताएं जो प्रोसिक्यूशन ने केस बनाया है इमरान खान साहब के ऊपर कि इससे गैर मुल्की कुव्वतों को फ़ायदा पहुँचा है, कैसे पहुँचा ज़रा बता देंगे। उन्होंने कहा मुझे तो ये लग रहा है इस दस्तावेज़ात के मुताबिक तो गैर मुल्की ताकतों को नुकसान हुआ है। फ़ायदा कैसे पहुँचा? क्या हुकूमत 1970 और 1977 वाले हालात चाहती है? अब आप 1970 में देख लें। ठीक है, 71 में पाकिस्तान 2 लाख हुआ और 1977 में भुट्टो की फांसी की ग्राउंड बनी। उन्हें कहा क्या इस तरह के हालात चाहती है? जस्टिस तारिक मसूद ने यहाँ तक कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो माशाल्लाह केस का फ़ैसला ही कर दिया। यानी वो कहा था ना फांसी हो सकती है 14 साल कैद होने का, सर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म की रोशनी में
ماشاءاللہ لفظ استعمال کیا، یہ والا ماشاءاللہ. انہوں نے کہا صرف رسی دینا باقی ہے. منصور علی شاہ صاحب نے کہا اس کیس میں تو سزائے موت کا یہ کیس ہی نہیں ہے، سزائے موت ہی طلاق نہیں ہوتی. پھر کیسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کی؟ ایف آئی اے نے سے انہوں نے کہا بھائی کن رولز کے تحت یہ کام کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا رولز خفیہ ہے اس لیے عدالت کی لائبریری میں نہیں ہوں گے. تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا بھائی یہ کیسے رولز ہیں جو خفیہ رکھے، رولز تو سامنے ہونے چاہیے. لیکن بہرحال آج عدالت نے بہت زناٹے دار تماچے رسید کیے جی ان قانونی پلیٹ فارمز پر، چاہے وہ ابو الحسن ذوالقرنین صاحب کا ہو، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہو. انڈرسٹینڈنگز کے کیا معیارات تھے، کیا نہیں تھے. بہرحال وہ کہا نا کہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تو یہی ساری پوزیشن تھی. لیکن بہرحال ابھی عدالت نے بھیجا ہوا ہے اٹارنی جنرل کو کہ الیکشن کمیشن میں پاکستان تحریک انصاف کو لے کے جائیں، ذرا نااہلی وغیرہ والے معاملات جو چل رہے ہیں اس کو ذرا دیکھیں. تو عدالت کے حکم پہ بھی اٹارنی جنرل صاحب ادھر پہنچے. وہ خیر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. لیکن ابھی زندگی اتنی آسان نہیں ہے، پتہ تھا سب کو، ہمیں بھی پتہ توشہ خانہ فارغ، یہ فارغ، وہ جو اب سب نااہلی ان کی رہ گئی ہے. تو اس لیے نیب نے 2 کیسز بنا کے رکھے تھے. جی ہاں، القادر ٹرسٹ والا کیس اور توشہ خانہ والا کیس، ان دونوں کے ریفرنس ہو چکے ہیں، دائر ہو چکے ہیں. اور مزے کی بات ان دونوں میں ہی عمران خان صاحب جوڈیشل ہیں. ٹھیک ہے جی، کوئی جسمانی ریمانڈ نہیں ہے. تو اتنا آسان تو نہیں ہے عمران خان صاحب کا نکلنا. تو بہرحال یہاں تک تو ہے. اور دیکھیں اٹارنی جنرل الیکشن کمیشن سے ملاقات پاکستان تحریک انصاف کی کروا کے کیا رزلٹ لیتے ہیں. بہرحال آج خوب ایک تماشا لگا رہا. ہاں آج بھی اہم دن تھا جی، کاغذات نامزدگی چھیننے کے حوالے سے، جمع کرنے کے حوالے سے نہیں، چھیننے کے حوالے سے تھا جی. امیدواروں کو گرفتار کیا جا رہا جی. محسن بیگ صاحب جو پاور کوریڈورز ہیں ان کے بہت قریب ہیں. انہوں نے کہا تھا نا پاکستان تحریک انصاف کا جو کاغذات نامزدگی جمع کرایا جائے گا رات کو واپس گھر نہیں آئے گا. ٹکٹ تو لے لیں گے، گھر کیسے پہنچیں گے؟ یہ ان کے جملے ہیں. اور بالکل بھائی بڑی بات ہے ان کی، سیاسی مرشد ہو گئے میرا خیال ہے، اتنا فورس ہی کیا ہے جی. اور یہی ہوا جی، کھلے عام ہو رہا ہے اور ریاست اپنا پیغام دے رہی ہے. ہر بندہ کتنا بتاؤں، عمر ایوب صاحب بتاؤں، پرویز الہی صاحب بتاؤں، بھائی ان تمام کے ساتھ یہ، اور ان کے تصدیق کرندہ، ان کے تائید کرندہ، ان کے کاغذات جمع کرانے والے سب کے سب اٹھائے جا رہے ہیں، گرفتار ہو رہے ہیں. یعنی کھلے عام ہو رہا ہے جی. اور پرویز الہی صاحب کا منڈی بہاؤالدین سے جو حلقہ تھا جی، ان کا وکیل تجویز کرنے تائید کرنے سب کو اٹھا لیا، سب گرفتار. ٹھیک ہے جی. ہر طرف یہ ہو رہا ہے. تو میں کس کس کا آپ سے نام لوں تو پھر میں 2 گھنٹے کا ویلاگ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، میرے پاس اتنا بڑا ڈیٹا سامنے میرے لکھا ہوا. تو بہرحال ریاست کی طرف سے بھی کمپلیٹ پیغام ہے. اور آپ کو پتا ہے ریاست کے نمائندے ہیں جی، پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب، کل انہوں نے انٹرویو دیا منصور علی خان کو انٹرویو دیا انہوں نے. تو انہوں نے انٹرویو میں کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے 9 مئی کیا اس میں ملوث تھے، انہیں پبلک آفس ہولڈر نہیں ہونا چاہیے. یعنی بھائی بتا رہے ہیں نا، ذہن بتا رہے ہیں، مائنڈ بتا رہے ہیں کہ کیا ہے. تو یہ ریاست کا مائنڈ پرائم منسٹر نہیں بتائے گا تو کون بتائے گا؟ تو اس لیے یہ سارے لوگ ہو رہے ہیں. بہرحال اور تو اور چھوڑنے پڑا. یہ یہاں بتا رہے انصار عباسی صاحب کا سروے آج آیا بڑا زبردست. انہوں نے کہا جی اگر عمران خان الیکشن نہیں ہوں گے تو الیکشن تو بڑی مخدوس ہو جائیں گے. اگر عمران خان صاحب الیکشن میں نہیں ہوں گے تو ان سے چیئرمین شپ لی نہیں، اب دوسری ان کی نااہلیت کی طرف والا معاملہ چلا گیا. تو کہا بہت مخدوش ہوں گے. انہوں نے کہا جولائی کا سروے تھا، لوگوں نے کہا تھا اگر عمران خان نہیں ہوگا الیکشن میں، ٹھیک ہے، تو 63% لوگوں نے کہا تھا ہم ووٹ نہیں دیں گے. 63% پاکستان کی عوام نے کہا تھا کہ ہم ووٹ نہیں دیں گے، نہ دینے کا فیصلہ کیا. اچھا اب تو عمران خان صاحب مکمل ہے، ایک تو چیئرمین شپ سے گئے، اب الیکشن سے مکمل آؤٹ ہو رہے ہیں. تو باقی جو 37% ہے ان کا کیا کرنا ہے؟ وہ بھی ڈیفینیٹلی سوچیں گے بھائی کیوں اتنی انرجی لگانی ہے جب ڈیسائیڈ ہی ہر جگہ ہونا ہے، تو ہم کیوں اتنا تردد کریں؟ روڈ شوز وغیرہ میں سروس میں تو میں یہی دیکھ رہا ہوں. تو اس کا مطلب ہے ایک بہت بڑا وہ، اور انصار بھائی صاحب کہتے ہیں یعنی ٹرن آؤٹ بہت کم ہوگا. تو یہ چیز ہے. ہاں جن کو اجازتیں مل رہی ہیں، جن کو انٹرٹین کرنا ہے وہ بالکل کیا جا رہا ہے. اسحاق ڈار صاحب کی درخواست ہی مولانا صاحب کی بھی تھی، لیکن اسحاق ڈار صاحب کی درخواست میں باقاعدہ 2 دن کی کاغذات نامزدگی میں توسیع کر دی گئی ہے. اور اب 24 دسمبر تک کاغذات جمع ہوں گے. ہاں کسی کو جمع کرنے کی مکمل اجازت ہے، کسی کو راستے سے اٹھا رہے یار، خدا کا واسطہ یار نہ کرے، بہت ہو گیا. کیلکولیشن مس ہو رہی ہے، اس کو تھوڑا اور زبردست کرنا ہونا چاہیے، مجھے ایسا لگتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.